Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Learners Academy. I am Soumya Kiran and I am your instructor for the course Theory and Practice of Counseling. Today we will cover lesson number 43, which is about community counseling and consultation. So community counseling or consultation basically 1961 के जब mental health and mental illness and health पे joint कमीशन ने रिपोर्ट बनाई थी, उसके बाद कम्युनिटी मेंटल हेल्थ एक्ट बना था 1963 में, और उसके बाद मल्टीपल रजिस्ट्रेशन और हेल्पिंग प्रोफेशन में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आना शुरू हो गया, फिर कम्युनिटी के ऊपर भी बात होना शुरू हो गई. सो बेसिकली कम्युनिटी काउंसलिंग इज के लाइक डायरेक्ट और इनडायरेक्ट सर्विसेज प्रोवाइड करते हो कम्युनिटी को टू प्रिवेंट द प्रॉब्लम, ठीक है, रादर देन कि एक प्रॉब्लम हो जाए और फिर उसका सोल्यूशन उनको बताया जाए. इनको बेसिकली एक सॉर्ट ऑफ अवेयरनेस प्रोवाइड की जाती है कि वो उस प्रॉब्लम को पहले ही प्रिवेंट कर लें, ठीक है, चाहे वो मेंटल हेल्थ से रिलेटेड है, चाहे वो माइनॉरिटीज़ को बताया जाता है, पुअर एल्डरी को सिखाई जाती हैं ये चीज़ें, ठीक है. सो it actually attempt to empower and increase the amount of coping skills of this target population, or like through education या political environment such as influencing policy makers, या उनको involve करके community को बताई जाती है that what to do, और क्या चीज़ like substance use से related seminars करवा लेना, poor health या physical emotional या learning disability से, या poverty या emotional abuse से related, ये सारा इन सब पे उनको counsel करना. There are different forms of community counseling. Substance abuse counseling, gerontological counseling, health counseling, rehabilitation counseling, crisis and disaster counseling and client advocacy. अच्छा जी, सब्सटेंस अब्यूज़ काउंसलिंग बेसिकली अल्कोहल या जो ड्रग्स लेते हैं उस पॉपुलेशन को टारगेट करने के लिए, और उनको बताने के लिए कि एक किस तरीके से आपने अवॉइड करना है, ठीक है, और पर्पस क्या है अवॉइड करना है. इंटरवेंशन इसमें डिटॉक्सिफिकेशन और मेडिकल ट्रीटमेंट्स जो बेसिकली रिहैब सेंटर्स में होती है. फैमिली और ग्रुप काउंसलिंग अप्रोचेस यूज़ की जाती हैं ताकि फैमिली को बताया जा सके कि क्या प्रॉब्लम है एग्जैक्टली, और ग्रुप काउंसलिंग भी प्रोवाइड की जाती है. देन देयर इज सप्लीमेंटेड बाय दी सपोर्ट ग्रुप्स ताकि support groups are basically they provide counseling and they are there to help ताकि एक डिज़ायर बिहेवियर को मेंटेन किया जा सकता है. उसमें एक्सरसाइजेस सिखाई जाती हैं, फिजिकल वेलबींग के बारे में बात की जाती है, प्रॉपर डाइट के बारे में बात की जाती है ताकि वो दोबारा ड्रग्स की तरफ ना जाएं या किसी भी ऐसे अनहेल्दी बिहेवियर्स की तरफ ना जाएं. अच्छा जी, इनका मेथड क्या होता है कि ये इंस्ट्रक्शनल लेक्चर्स प्रोवाइड देते हैं, डिस्कशंस होती हैं, डीप एनालिटिकल एक्सप्लोरेशन होती है, हिप्नोसिस और कन्फ्रंटेशन की जा सकती है. Substance abuse counselor often participate in specialized program and in some cases can receive special certification as drug and alcohol abuse counselor. Then है gerontological काउंसलिंग. ये बेसिकली ओल्डर सिटीजन के लिए को काउंसलिंग प्रोवाइड की जाती है बिकॉज एज देयर एज डिक्लाइंस तो उनको ज़्यादातर मेंटल इश्यूज होना शुरू हो जाते हैं. सो लाइक प्रॉपर मेडिकल फैसिलिटी उनको क्या लेनी चाहिए कम्युनिटी सेंटर में, या उसके बाद वो अपनी हेल्दी लाइफ आफ्टर रिटायरमेंट किस तरह स्टार्ट कर सकते हैं, इस काउंसलिंग में बेसिकली ये होता है. हेल्थ काउंसलिंग इज़ अनदर वेरी इंपॉर्टेंट एरिया जहाँ पे आपने बेसिकली कोई मेडिकल डायग्नोसिस है या कोई भी ऐसा प्रॉब्लम है जो लॉन्ग टर्म के लिए है, तो उसके बेसिस पे एक जनरल पब्लिक को भी और एक पर्टिकुलर ग्रुप को भी या अवेयरनेस प्रोवाइड करना और उनको प्रिवेंशन के तरीके बताना कि किस तरीके से उन्होंने एक हेल्दी एनवायरनमेंट क्रिएट करना है कि वो एक पर्टिकुलर डिजीज से बच सके, ठीक है. बेसिकली एजुकेशनल मॉडल्स पर ही, और यू ट्रेन एंड हेल्प देम इन सॉल्विंग देयर इश्यूज. जो टेक्निक्स यूज होती हैं वो बेसिकली कम्युनिटी को एजुकेट करने में, जैसे कि अगर एड सपोर्ट ग्रुप हो गया, या इस्टेब्लिशिंग हॉटलाइंस बनाना, या फैमिलीज और विक्टिम्स को काउंसल करना, जैसे सुसाइड प्रिवेंशन हेल्पलाइन है, तो ये सारी वो सॉर्ट ऑफ कह लें कि हेल्थ काउंसलिंग से रिलेटेड है. इसी तरह रिहेबिलिटेशन काउंसलिंग बेसिकली रिहैब सेंटर्स में रिहैब्स में यूज़ होती है, और डिसेबिलिटीज़ वाले जो लोग होते हैं उनके साथ यूज़ की जा सकती है ताकि वो जैसे ब्लाइंड लोग हो गए, या प्रिजनर्स हो गए, या साइकेट्रिक पेशेंट्स हो गए जो मेंटल अजाइलम्स में या मेंटल हॉस्पिटल्स में काफ़ी अरसा रहते हैं, तो उनको बेसिकली ये सर्विसेज प्रोवाइड की जा सकती है. उनको काउंसलिंग प्रोवाइड की जा सकती है कि वो अपने डेली स्ट्रेसर से निकलें और अपने डेली रूटीन या थोड़े काम कर सकें. क्राइसिस एंड डिज़ास्टर काउंसलिंग बेसिकली क्राइसिस या डिज़ास्टर्स में दी जा सकती है, जैसे कि रिसेंटली हमारे पास
کورونا کا پینڈیمک تھا تو اس وقت کرائسس بیکاز کرونا کی وجہ سے دیر واز اے لاٹ آف فائنینشیل اسٹریس بھی تھا, سب کی روٹینس چینج ہوگی, سو دیر واز اے لاٹ آف تھنگس گوئنگ آن. ڈیزاسٹر کے وقت وہ اور کافی لوگ اس چیز کی وجہ سے پریشان تھے. تو اس ٹائم پہ جو کاؤنسلنگ فیسلٹیز, چاہے وہ مینٹل ہیلتھ پروفیشنل ہے, چاہے وہ ڈاکٹر فرنٹ لائن ڈاکٹرز ہیں, ٹھیک ہے, وہ جس طریقے سے اس چیز کو ڈیل کر رہے ہیں وہ ہوتی ہے ڈیزاسٹر کاؤنسلنگ, ٹھیک ہے, یا اسٹرامز میں یا فلڈز میں, فائر یا ارتھ کوئک وغیرہ کے دوران جس طریقے سے ایک انڈیویجول کو اس کے اسٹریسرز کے بارے میں یا اس کو کوپ کروایا جاتا ہے یا اس کو ڈیل کیا جاتا ہے, یا اسٹریس مینجمنٹ, کریٹیکل انسیڈنٹ اسٹریس مینجمنٹ اگر کروائی جاتی ہے تو بیسیکلی وہ ڈیزاسٹر یا کرائسس کاؤنسلنگ میں آتا ہے. اس کو سائیکولوجیکل فرسٹ ایڈ بھی کہتے ہیں, بیکاز ڈیزاسٹر کاؤنسلنگ میں یوزلی سائیکولوجیکل فرسٹ ایڈ کروائی جاتی ہے, بیکاز ایک انڈیویجول نے ٹراما سے گزرا ہوا ہوتا ہے تو اس ٹراما کو ڈیل کرنا از ویری مچ امپورٹنٹ. کلائنٹ ایڈوکیسی. Client advocacy is that you engage for those who do not have the awareness of resources, ٹھیک ہے. اگر چائلڈ ابیوز کے وکٹمز ہیں تو اب چائلڈ ابیوز یا وہ بچے آگے اپنے پرابلمس کے لیے نہیں بول سکتے, سو یو ایکچولی ایڈوکیٹ فار دوز پاپولیشن, ٹھیک ہے. یا اگر کوئی ریپ کے کیسز ہیں یا وائلنس بہت زیادہ ہو رہی ہے یا اوپریسڈ کمیونٹی ہے یا نیگلیکٹڈ ایلڈرلی پاپولیشن ہے یا ہوم لیس لوگ ہیں, یا پھر جیسے ہمارے پاس تھرڈ جینڈر کی جو سوسائٹی ہے, ان لوگوں کے رائٹس نہیں ہوتے, تو اگر ان کی رائٹس کے لیے اویئرنیس یا کمپینز ایسی چلائی جا سکے تو اس کو ہم کلائنٹ ایڈوکیسی کہتے ہیں. Then there is consultation. Consultation involve one person who has the problem یا group with a person or group یا کسی بھی organization کے ساتھ, ٹھیک ہے. Consultation کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی انڈیویجول نے آپ سے کنسلٹ کیا, کسی بھی کاؤنسلر سے کنسلٹ کیا, کسی بھی آرگنائزیشن سے کنسلٹ کیا, اٹ مینس کہ اس کو ہیلپ چاہیے, ٹھیک ہے. سو آپ ایک اس کنسلٹیشن میں ایک کاؤنسلر کی جاب ہے کہ اس کو پراپر انفارمیشن پرووائڈ کرے اباؤٹ دا فیوچر, اس کو اسکل سکھائی جائیں اور پراپرلی اس کو اگر اس کو کوئی سملر پرابلم فیوچر میں بھی ہوتا ہے تاکہ وہ اس کو ڈیل کر سکے. اچھا, اب ٹائپ آف کنسلٹیشن ہوتی ہے, ایک ہے کلائنٹ سینٹر کیس کنسلٹیشن, لائک دا کلائنٹ کم بیکاز اس کو ایک پرٹیکولر چیز سے ریلیٹڈ یا پرٹیکولر پرابلم سے ریلیٹڈ اس کو کنسلٹیشن چاہیے, ٹھیک ہے. یا لیٹ سپوز ڈرگ تھراپی, یا لیٹ سپوز ایجوکیشنل کاؤنسلنگ, کریئر کاؤنسلنگ, یہ ہو گیا. کنسلٹی سینٹرڈ کیس کنسلٹیشن, جہاں پہ کنسلٹی آتا ہے اور وہ ایک گروپ میں بیسکلی جو کنسلٹنٹ ہوتا ہے وہ ایک پرٹیکولر گروپس آف کلائنٹ کو یا پرٹیکولر گروپ کو گائیڈ کرتا ہے, ان کو فرسٹ ہینڈ سروسز پرووائڈ کرتا ہے اور فیسیلیٹیٹر ہوتا ہے, ایز این ایجوکیٹر ہوتا ہے, ٹھیک ہے. دین پروگرام سینٹرڈ ایڈمنسٹریٹو کنسلٹیشن, یہ بیسیکلی ایک پراپر پروگرام ہوتا ہے جس میں پروفیشنل جو ہے وہ لائک آرگنائزیشنل کنسلٹیشن ہوتی ہیں, جہاں پہ پراپر ایک پروگرام ہوتا ہے کہ اس نے ایک لائک جیسے کاؤنسلنگ کالج کاؤنسلنگ سینٹر ہو گیا, وہاں پہ یہ امپلائڈ ہو سکتے ہیں اس طرح کے کاموں میں, ٹھیک ہے. کنسلٹی سینٹرڈ ایڈمنسٹریشن کنسلٹیشن, یہ بیسکلی مینجمنٹ اسکلز یا ایڈمنسٹریشن یا لیڈرشپ اسکلز ڈیولپ کرنے کے لیے ایک آرگنائزیشن ہائر کرتی ہے تاکہ وہ ان کو سکھا سکے. کنسلٹیشن اسکلز ان بزنس اینڈ انڈسٹری لائک ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ میں, کریئر ڈیولپمنٹ پروگرامز میں, ٹریننگ اینڈ ایجوکیشن میں, آرگنائزیشنل ڈیولپمنٹ میں, امپلائی اسسٹنٹ پروگرامز, کوالٹی آف ورک لائف پروگرامز میں بھی کاؤنسلر جو ہے وہ اپنا رول پلے کر سکتے ہیں. دس از دی اینڈ آف لیکچر. تھینک یو.